तीन तरह से बीवी अपने शोहर को खुश रख सकती है। तीन तरह से बीवी अपने शोहर को खुश रख सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी बीवी अपने शोहर को तीन तरह से खुश रखती है। शादीशुदा औरतें ये वीडियो जरूर देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मियाँ बीवी का एक दूसरे की तरफ मुस्कुरा कर देखना भी सवाब है। दोनों जब एक दूसरे को देख कर मुस्कुराते हैं तो फरिश्ते उनके नाम आमाल में एक एक नेकी लिख देते हैं। जब कोई एक दूसरे के करीब आते हैं और मोहब्बत और उल्फत की बातें करते हैं तो अल्लाह ताला उन पर अपनी रहमत नाजिल फरमाता है। बीवी वो हस्ती है जो शोहर का 20 साल तक हर जुल्म और ज्यादती नाइंसाफी बर्दाश्त करने के बाद शोहर के एक कप चाय बना कर देने पर भी उस शख्स की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाती है। मर्द की अपनी बीवी बच्चों से मोहब्बत बेगर्ज होती है। वो मेहनत करता है तो इसलिए नहीं कि उसके जहन में अपना ख्याल नहीं होता कि मैं अपने लिए कुछ करूं। वो अपने बीवी बच्चों का सोचता है कि उनके लिए आसानी पैदा हो, कि मेरे बाद मेरे बीवी बच्चे किसी के मोहताज ना हो। वो इसी बात को जहन में रखकर अपनी जान लड़ाता है, यहाँ तक कि उसकी जिंदगी की शाम हो जाती है, लेकिन उसकी फिक्र खत्म नहीं होती। बीवी के लिए शौहर और शौहर के लिए बीवी से अच्छा कोई दोस्त नहीं। वो वाहिद ऐसा दोस्त है जो बेहतरीन मशवरा देगा, क्योंकि जो भी हो अच्छे और बुरे हालात का सामना दोनों ने मिलकर ही करना है। यही दोस्ती है। मियाँ बीवी का रिश्ता इंसानी रिश्तों में सबसे बड़ा रिश्ता और सबसे नाजुक रिश्ता होता है। यही सब रिश्तों की बुनियाद है। औरत के मुकाबले में मर्द की अलग जरूरियात होती हैं। बीवी का शौहर के साथ रवैया अच्छी या तल्ख जिंदगी की बुनियाद है। कुछ बातों के जरिए बीवी अपने शौहर का दिल जीत सकती है और उसे यकीन दिला सकती है कि वो उससे सच्ची मोहब्बत करती है। आप बहैसियत बीवी मुख्तलिफ तरीकों से अपने शौहर का मूड बेहतर बना सकती हैं और एक बीवी की सबसे बड़ी कामयाबी ही यही होती है कि वो अपने शौहर के मिजाज को समझ सके। कौन सी बात आपके शौहर को खुश करती है और कौन सी बात नाराज, इस बात का आपको बखूबी अंदाजा हो। बीवी पर शौहर का सबसे पहला हक ये है कि शौहर की खिदमत गुजार और आदात शुआर हो, हर जायज मामले में शौहर की फर्माबरदारी करती हो। यही उसके नेक होने की दलील है, क्योंकि अल्लाह ताला नेक औरत के बारे में फरमाता है कि नेक बीवियां अपने शौहरों का कहना मानती हैं। बेहतरीन बीवी अपने शौहर को तीन तरह से खुश रखती है। नंबर 1, घर वालों से शौहर की बुराई न करें। अक्सर खवातीन जब अपने घर वालों से मिलती हैं तो अपने शौहर की बुराइयां करती हैं। ये बातें उनके शौहर के लिए शर्मिंदगी का बायस बनती हैं। ऐसी बातें ना सिर्फ अज़दवाजी जिंदगी में तलखियां पैदा करती हैं, बल्कि पीठ पीछे बुराइयां करना गुनाह भी है। इन बातों को शौहर पसंद भी नहीं करता। अगर आपको अपने शौहर से कोई मसला है तो दूसरों से कहने की बजाय बराह रास्त अपने शौहर से बात करें। ऐसे काम करें जो उसे पसंद हो। हर चीज में शौहर की पसंद नापसंद का ख्याल रखें। उससे ना सिर्फ मोहब्बत बढ़ेगी बल्कि उसे भी एहसास होगा कि आप उसकी पसंद को अहमियत देती हैं। शौहर को ये बात बहुत अच्छी लगती है कि बीवी कोई चीज खास उसके लिए बनाए। जब वो अपने काम से वापस आए तो उसके लिए उसकी पसंद की चीज बनाए जिसे देखकर वो खुश हो जाए। नंबर 2, अपने इखलाक से किसी को अपने शौहर की बुराइयां न करने दें। अगर ऐसा हो तो आगे बढ़कर उसका दिफा करें और अपने शौहर की इज्जत का पास करें, बिल्कुल उसी तरह जैसे आप अपनी इज्जत करवाना चाहती हैं। इससे एक दूसरे की मोहब्बत और इज्जत में इजाफा होता है। मर्द जब बीमार होता है तो वो बिल्कुल बच्चों की तरह हो जाता है। उसकी तरफ तवज्जो दीजिए और बिल्कुल बच्चों की तरह ही उसका ख्याल रखिए। इस तरह वो बहुत जल्द सेहतयाब होगा। शौहर से अपनी लड़ाई झगड़ों को दूसरों पर जाहिर न करें। अगर बच्चे आपके दरमियान इख्तिलाफात देखेंगे तो उनके दिल में बाप की इज्जत कम हो जाएगी और खुद को गैर महफूज महसूस करेंगे। इसलिए बच्चों के सामने जाहिर करें कि आप दोनों एक हैं। अपने शौहर से हमेशा नरम लहजे में, शाइस्तगी से और मोहब्बत भरे अंदाज में बात करें, चाहे वो बाहर से घर आया हो या घर पर ही हो। अपना रवैया नरम ही रखें। बिलावजह ऊंची और तेज आवाज में गुफ्तगू करने से परहेज करें। अगर उनका मूड खराब हो या वो थके हुए हों तो उन्हें सुकून देने की पूरी कोशिश करें। आप उसकी रूह की साथी हैं
اور آپ کے شوہر کی خوشی کے لیے ضروری ہے کہ آپ خوش ہوں، اسے اپنی خوشی کا یقین دلائیں۔ جب وہ گھر آئیں تو آپ خوشگوار مسکراہٹ کے ساتھ اس کا استقبال کریں، ممکن ہو تو اس کے گلے ملیں یا بوسہ دیں، اس کے آنے سے پہلے اچھے سے تیار ہو اور گھر بھی سلیقے سے صاف کیا ہو۔ یہ طریقہ آپ کے شوہر پر مثبت اثرات مرتب کرے گا۔ نمبر 3، اپنے معاملات سے پیسے کے لیے ہر وقت ہائے ہائے کرنا یا کمی کی شکایت کرنے سے شوہر کو لگتا ہے کہ وہ آپ کی ضرورت پوری نہیں کر پا رہا۔ گھر کا نظام چلانے میں اس کی مدد کریں، سمجھداری کے ساتھ گھر کا بجٹ بنائیں، ہر چیز کے لیے اللہ کا شکر ادا کریں۔ اس طرح گھر میں اچھی فضا قائم ہوگی، ہر کوئی اپنے گھر والوں سے محبت کرتا ہے اور ان کی عزت بھی کرتا ہے۔ اگر آپ اپنے شوہر کی محبت حاصل کرنا چاہتی ہیں تو اس کے گھر والوں کی عزت کریں، اپنے بناؤ سنگار سے ان کا دل خوش کریں، شوہر کے لیے سجیں سنوریں تاکہ جب وہ گھر آئے تو آپ کو دیکھ کر وہ خوش ہو جائے، اس سے محبت کا اظہار کریں، اس طرح وہ آپ کو زیادہ چاہے گا اور خوش کرنے کی کوشش کرے گا۔ شوہر کی پسند کو اہمیت دیں، ایسے کام کریں جو اسے پسند ہو، ہر چیز میں شوہر کی پسند کا خیال رکھیں، اس سے نہ صرف محبت بڑھے گی بلکہ اسے بھی احساس ہوگا کہ آپ اس کی پسند کو اہمیت دیتی ہیں۔ اس لیے بیوی کو چاہیے کہ شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے اپنے شوہر کے لیے بناؤ سنگار کریں۔ عورت کا جہاد شوہر کے ساتھ اچھی زندگی بسر کرنا ہے، وہ آپ کے لیے جو کچھ بھی کرتا ہے اس پر خوشی کا اظہار کریں اور شکریہ ادا کریں، اس کی کوششوں کو مانیں، اس طرح آپس کی محبت میں اضافہ ہوگا۔ حدیث میں اچھی اور نیک عورت کو دنیا کی بہترین متاع قرار دیا گیا ہے۔ عورت کی خوبیوں میں سے ایک یہ ہے کہ جب اس کا خامد اسے دیکھے تو خوشگوار چہرے سے اس کا دل خوش کر دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہترین عورت کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی بہترین عورت وہ ہے جسے شوہر حکم دے تو وہ اس کی بات مانتی ہو، جب شوہر اسے دیکھے تو وہ اسے خوش کر دیتی ہو، وہ عورت اپنی اور شوہر کے مال کی حفاظت کرتی ہو۔ بہترین عورت کی ایک خوبی شوہر کے حقوق ادا کرنے میں کوتاہی نہ کرنا اور شوہر کو خوش رکھنا بھی ہے۔ حدیث پاک میں ہے، جس عورت کی موت ایسی حالت میں آئے کہ مرتے وقت اس کا شوہر اس سے خوش ہو، وہ جنت میں جائے گی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وہ عورت جس کی موت اس حال میں ہو کہ اس کا خامند اس سے راضی ہو تو وہ جنت میں داخل ہوگی۔ اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اگر میں کسی کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے خامند کو سجدہ کرے۔ پھر فرمایا، وہ عورت جس نے 5 وقت نماز ادا کی، رمضان کے روزے رکھے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی، اپنے شوہر کی اطاعت کی، قیامت کے دن اس سے کہا جائے گا کہ جس دروازے سے تو چاہے جنت میں داخل ہو جا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے دوزخ دکھائی گئی تو اس میں زیادہ عورتیں تھیں۔ عورتوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زیادہ ملامت کرنے اور شوہر کی ناشکری کی وجہ سے۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں پرسکون زندگی عطا فرمائے، ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔